अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची का बाकायदा आगाज़ हो चुका। आपसे कुछ देर पहले आपने सेगमेंट देखा जिसमें बात हो रही थी आपकी सेहत के हवाले से, और हमारी कोशिश अमूमन यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो सेहत के मामला हैं उसके ऊपर गुफ्तगू की जाए। मौसम की तब्दीली के साथ ही ये सिलसिला एक दफ़ा फिर शुरू हो चुका है कि जहाँ लोगों की सेहत के हवाले से खदशात बढ़ गए हैं, और बहुत सारे पैगाम ब्रेक के दौरान भी मौसूल हुए जिसमें कहा गया कि कुछ ऐसे मामला हैं इसके ऊपर बात ज़रूर की जाए, ख़ास तौर पे जो दमा के मरीज़ हैं और इस तरह के जो मसाइल जिनको है सांस लेने में तकलीफ़ की शिकायत होती है। अभी कुछ देर पहले भी आपने देखा, ख़बरों में दिखाया गया कि लाहौर में जो स्मोक की वजह से फ़ज़ाई आलूदगी है उसमें बेपनाह इजाफा हो चुका है, और ये एक बड़ा सबब बन रहा है कि जिसकी वजह से सांस के जो ख़ास तौर पे मरीज़ हैं उनके लिए बहुत मुश्किल हो रही है। तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आगे चल के इस मौके पर गुफ्तगू की जाए कैसे इस फ़ज़ाई आलूदगी से बचना तो इंतहाई मुश्किल काम है, लेकिन कैसे इसमें गुजारा किया जा सकता है, ये वो तमाम अमूर हैं जिसके ऊपर इंशाल्लाह ज़रूर गुफ्तगू होगी। और इसके साथ साथ जो दीगर मामलात हैं उसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। सियासी नौइयत के मामलात आजकल ज़ेर बहस आ रहे हैं। सुबह के वक्त कोशिश करते हैं हल्के फुल्के अंदाज में इन मामलात पर गुफ्तगू की जाए। मुअज़्ज़ज़ मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं और उनसे सियासी नौइयत के जो मामलात हैं उस पर आज एक दफ़ा फिर गुफ्तगू की जाएगी। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को सबसे पहले सुबह के वक्त खुशामदीद कहूँगा और उसके बाद फिर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले जो आज हमारे मेहमान हैं, राना गुलजार ताज साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, मरकज़ी रहनुमा हैं, हमारे प्रोग्राम्स में आपने देखते हैं। एक दफ़ा फिर हमने उन्हें मदऊ का रखा है, उनको मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश राना साहब। दूसरे हमारे बड़े ख़ास मेहमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में आप उन्हें देखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं, आप बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं और बड़ी खुलकर बात करते हैं। आज मौका मिलेगा तो सियासी नौइयत के मामलों पर गुफ्तगू करने का। इरफानुल्लाह नियाज़ी साहब को मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। राना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ किया जाएगा, और आजकल जो मौज़ूए गुफ्तगू है वो है आम इंतख़ाबात। पहले ये हो रहा था कि जनाब तारीख़ के हवाले से जो है वो कोशिशें की जा रही हैं, सरतोड़ कोशिशें हो रही हैं, और अब शायद लगता ही है कि ये कोशिशें जो हैं वो अब ज़रूरी हो चली हैं। और उसकी वजह ये है, या ये बात कहने की ज़रूरत इसलिए पेश आ रही है कि जो मईशत के हवाले से जो ख़बरें हैं वो कुछ अच्छी नहीं हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा तशवीशनाक हैं। और लोग अब ये सवाल करने पर मजबूर हैं कि जो हुकूमती इत्तेहाद बना था, जिसका ये काम था कि वो मौशी बहरानों से निकालते मुल्क को, और ये जो महंगाई के जो एक आफत है इससे लोगों को निजात दिलाते, इसमें नाकाम रही हैं। फरमाइए, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से, कैसे इसका दिफा करेंगे? और अगर आम इंतखाबात के हवाले से अभी भी संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया गया तो मामला मज़ीद पेचीदा हो सकते हैं, जिसकी सारी ज़िम्मेदारी हुकूमती जमातों पर, हुकूमती इत्तेहाद पर आयद होगी। फरमाएँ। शुक्रिया यासिर भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका और आपके चैनल K21 का कि आपने मदऊ किया। देखिए यासिर भाई, बात ये है कि आप बिल्कुल, आपकी जो मौक़िफ़ है और आपने जो हमेशा एक बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं, आप अपने प्रोग्राम के ज़रिए और अवामी मसाइल को उजागर करते हैं और हुक्मरानों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि इनके आम आदमी का जो मसाइल है वो हल हों। आपको मुबारकबाद कि आप बड़ी जद्दोजहद करते हैं। बात यह है कि बिल्कुल पाकिस्तान में महंगाई का सैलाब दिन ब दिन जो है वो बड़ा ऊपर है, और आम गरीब आदमी जो है दो रोटी की तलाश में बड़ा परेशान हाल है। और ये हुक्मरानों की ज़िम्मेदारी है कि वो महंगाई पे कंट्रोल करें, बेरोज़गारी का ख़ात्मा करें, और इसी ही नारे के तहत हमने गवर्नमेंट ली थी और उस पर कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन अफसोस दर अफसोस कि इसमें कमी नहीं हुई और महंगाई का जो जिन है वो काबू से बाहर है। लेकिन इन बातों से कहीं ज़्यादा ज़रूरत जो है वो आपस में इत्तफाक और मोहब्बत की है। ठीक है, एक दूसरे को हमने बुरा कहा, पॉलिटिकल लोगों ने, ये नौबत क्यों आई और क्यों कहा? अगर मेरे साथ कोई ज़्यादती हुई है तो वक्त चला गया, अल्लाह की रज़ा के लिए माफ़ कर दें और पाकिस्तान के लिए सोचें। क्योंकि अगर मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि अगर मेरे साथ यासिर साहब आपने ज़्यादती की, इरफान साहब ने ज़्यादती की है तो मेरे साथ की है।
اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے کوئی مقام دیا ہے تو میں پوری قوم کو اس آگ میں نہ جلاؤں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ کھونے کے لیے کچھ پانا پڑتا ہے، اور کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، تو ایسا در حقیقت نہیں ہو پا رہا۔ یہاں پر یہ پاکستان کی قوم کا نام لے کر اپنی ذاتی بدلے کی آگ میں مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو نہیں ہو پا رہی، اور اس پوری قوم کو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہو کیا رہا ہے۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے، بے روزگاری کا خاتمہ ہے، یہ حکومت چلا نہیں سکتے، حکومت ہمیں دے دی جائے۔ کوئی کہتا ہے کہ جی یہ سارے چور ہیں، لٹیرے ہیں، ان کا احتساب ہونا چاہیے، میں آؤں گا احتساب کروں گا، تو وہ بھی کوئی احتساب نہ کر سکے اور چلے گئے۔ تو ان ساری باتوں کا محور محض یہ ہے کہ یہ آپس کی لڑائیاں اور یہ گفت و شنید چھوڑ دی جائے، اور تمام لوگ ایک پلیٹ فارم پہ آئیں اور یہ سوچیں کہ سب سے پہلے پاکستان کے ایسسٹ کیسے بڑھیں گے، پاکستان کا قرض سے خلاصی حاصل کرے گا، ہمارے پاکستان کی جو جغرافیائی حدود ہے اس کا تحفظ کیسے ہوگا۔ صاحب ایک قطع کلامی کی معذرت چاہوں گا، میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں۔ ایک سوائے جماعت کے باقی سب تو ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں، پھر اس میں کیا حل رکاوٹ ہے اور کیا مشکل درکار ہے؟ اگر وہ اس سسٹم کا حصہ نہیں ہے تو ساری اس وقت جو طاقت کا منبع ہے، جو کچھ ہے، محور اور مرکز ہے، وہ تو آپ کے پاس ہیں، یعنی کل اختیارات آپ کے پاس ہیں، پھر کس سے یہ گلا ہو رہا ہے؟ کس کو؟ میں اس میں گلا تو آپ میری پوری گفتگو دیکھیں، میں کسی سے گلا نہیں کر رہا، میں تو ایک الفاظ کہہ رہا ہوں۔ میں نے دونوں کو کہا کہ ایک آدمی یہ کہہ کے اقتدار لیا کہ مہنگائی ہے، ظلم اور بربریت کا بازار گرم ہے، ہم اقتدار دو، ہم ٹھیک کریں گے۔ ایک صاحب نے یہ کہہ کے اقتدار لے لیا کہ جی یہ سب چور ہیں، لٹیرے ہیں، اور میں ان کا احتساب کروں گا، اور میں قومی خزانوں کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا، میں ایماندار آدمی ہوں، میں سچا آدمی ہوں، میرے سے اچھا آدمی کوئی نہیں ہے۔ مجھے ایک جج نے آیت صادق الامین کا سرٹیفکیٹ دے دیا ہے، میرے سے اچھا آدمی کوئی نہیں ہے، انہوں نے بھی اقتدار حاصل کر لیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں کسی کی برائی یا اچھائی نہیں، میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ 2022 ختم ہونے جا رہا ہے، آیا ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ 2022 میں ہم نے کتنے غریبوں کو فیض پہنچایا، کتنی ریاست کو ہم نے نقصان پہنچایا، کتنا کیا کچھ ہوا، اس کا ایک تقابلی جائزہ ہونا چاہیے، اور اس کے بعد 2023 نیا سال شروع ہے، اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس سال میں پاکستان کو کتنی ارننگ ہونی چاہیے، پاکستان کو کتنا قرض دینا چاہیے، کتنا مطلب بے روزگاروں کو روزگار دینا ہے، کتنی مہنگائی کی شرح کو ہم نے کم کرنا ہے، بینکوں میں شرعی سود کو کتنا کم کرنا ہے، یہ ایک پلاننگ ہے، ایک ترجیحات ہونی چاہیے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے، میں اس میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ کیا، انہوں نے کیا، میں کہتا ہوں کہ ان چیزوں کو دفن کرنا چاہیے، ہمیں آگے چلنا چاہیے۔ اچھا، اب آتی بات ہے الیکشن۔ دیکھیے جی، بہت اچھی بات ہے الیکشن کا۔ دیکھیں جن حضرات کے پاس پہلے حکومت تھی، اگر ان کو اتنی خرابی نظر آ رہی تھی، کیونکہ یہ مطالبہ تو ہمارا تھا کہ الیکشن کرائیں، یہ مطالبہ ان کا نہیں تھا کہ یہ الیکشن کرائیں، یہ حکومت چلا نہیں سکتے، یہ الیکشن کرائیں، لیکن انہوں نے الیکشن کا اعلان نہیں کیا، بلآخر ایک نو کانفیڈنس آیا جو آئینی تھا، غیر آئینی نہیں تھا، جس کو یہ غیر آئینی کہتے ہیں، اور ایک آئینی طریقے سے نو کانفیڈنس آیا اور حکومت چینج ہوئی۔ پھر اس کے بعد ہمارا مطالبہ، جو مطالبہ ہم کل کر رہے تھے، وہ ان کے پاس آ گیا کہ جی الیکشن کرائیں۔ تو آپ کو جب الیکشن کی بالکل مطالبہ یہ تھا، جب اس وقت کی اپوزیشن، آج کے حکمران یہ مطالبہ کر رہے تھے اور آپ بھی سمجھ رہے تھے کہ سچویشن ہم سے کنٹرول نہیں ہو پا رہی ہے، تو آپ کو اس وقت تمام چاروں وزیر اعلیٰ، گورنرز اور صدر آپ کے پاس موجود تھا، آپ اسلام آباد میں بلاتے
पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन का इजलास बुलाते, सबको बिठाते और एक बेहतरीन तकरीर करते और आप कहते जी मैं 4 असेंबलियां डिसॉल्व कर रहा हूं और ये सारे इस्तीफे पड़े हैं और इलेक्शन की डेट अनाउंस कर देते। तो उन्होंने ऐसा नहीं किया और उन्होंने एक अपना मन घड़त एक चीज पैदा की कि जी एक खत आ गया और एक बहुत सारी मतलब पूरी कौम को पोलराइजेशन की तरफ लेकर चले गए। तो उससे क्या हुआ कि आज तक फिर उसके बाद वो घर में नहीं बैठे, वो घर में जाना पसंद ही नहीं किया। उन्होंने पाकिस्तानी कौम में एक नई रूह फूंकना शुरू कर दी और वो इस तरह से फूंकना शुरू की कि उन्होंने इदारों के सामने अवाम को लाके खड़ा कर दिया अपनी जाती अना के खातिर। तो मैं ये समझता हूँ खान साहब, अल्लाह के लिए आप बिल्कुल बहुत मोतबर आदमी, अच्छे आदमी हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको इंतजार करना चाहिए। भाई ये गलत लोग हैं तो ये अपने जो बकिया टाइम है उसमें ये अपनी कारकर्दगी बता देंगे। तो फिर अवाम के आप कहते हैं जी मैं मकबूल लीडर हूं, तो बिल्कुल आप मकबूल हैं, आपकी मकबूलियत में कमी आ नहीं सकती, क्योंकि इसलिए कि जब ये अवाम को डिलीवर नहीं करेंगे तो अवाम आप ही की तरफ देख रही है। तो एक इंतजार मैं समझता हूँ करना चाहिए और फिर इनके नहीं मजीद इंतजार नहीं। देखिए इनके अभी एक चीफ मिनिस्टर साहब ने खुद ही कह दिया कि जी 4 महीने तो इलेक्शन हो ही नहीं सकते। ठीक है, तो फिर अगस्त में टाइम पूरा हो रहा है, तो सर ये एक 8 महीने हैं, तो 8 महीने में ये कौन सा तीर मारेंगे? तो आप तो मकबूल हैं, तो इंशाल्लाह अगर अवाम ने पसंद किया तो आप ही आएंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन इतना वो ना करें, इतना जल्दबाज ना हो, ये सियासत है, थोड़ा सा स्लो चले और अवाम को तहम्मुल से और अवाम को भी सोचना होगा कि जी अवाम इसी तरह से एहतसाब करे। अवाम क्या सोचती है, मैं अभी इस तरफ आता हूँ ना, ये बड़ा अहम नुक्ता है, इसके ऊपर एक और बहस होगी ज़रूर। ज़रा मैं इरफानुल्लाह नियाज़ी साहब से ज़रा पूछूंगा। तजवीज़ उन्होंने दे डाली है, तहम्मुल का मुज़ाहरा आपको करना ज़रूरी है और मेरा ख्याल ये है, ज़ाती राय ये है कि मज़ीद इंतज़ार कीजिए कि मुल्क जो है वो मज़ीद और ज़्यादा किसी मौशी बहरान की तरफ चला जाए। वैसे तो जो ख़तरे का निशान है उस तक पहुँच चुका है। अब ये कहने पर मजबूर हैं, जो क्रिटिक्स थे वो भी ये कहते हैं कि अभी वक्त का तकाजा है कि इलेक्शन हो जाने चाहिए, नागुज़ीर हो गए। ये बात एक तरफ है, लेकिन राना साहब ने एक बड़ा अहम नुक्ता उठा दिया कि जो सब कुछ हो रहा था उस वक्त बेहतरीन मौका था कि जब अपोजिशन जो इस वक्त हुक्मरान जमात है उन्होंने जब ये सवाल किया था कि अगर आम इंतखाबात करवा दिए जाएँ तो मामलात बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि ये जो मांगे तांगे की हुकूमतें होती हैं, ये जो मखलूत हुकूमतें होती हैं, इसमें हमेशा दुश्वारियाँ रहती हैं। तो क्या वो बेहतरीन मौका नहीं था? क्योंकि अब ये सवाल हो रहा है और सब ये कह रहे हैं कि ये वक्त की ज़रूरत है, लेकिन क्या ही अच्छा होता, जैसे राना साहब ने कहा कि अगर उस वक्त ये सब कुछ करवा दिया जाता, क्यों मौका गंवाया गया? फरमाइए। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी अच्छी बात है की राना साहब ने। देखिए, एक हम तो ये कहेंगे कि हमारी हुकूमत जो जैसे हमें मिली जब, तो उस वक्त पाकिस्तान का क्या हाल था, और जब हमने 3.5 साल गुजारे और उस वक्त जो हम हट रहे थे, तो उस वक्त पाकिस्तान की मईशत कहाँ थी और पाकिस्तान किस हाल में खड़ा था। उसमें दौरान 2 साल कोविड की भी बहुत अहम है, क्योंकि बहुत सारे तरक्की याफ्ता मुल्कों में बैठ गए और अभी भी बैठे हुए, उनकी हिम्मत नहीं हो पाई। तो ये जो जिस तरह इन्होंने लोगों के ज़मीर खरीदे थे सिंध हाउस में, सब ने देखा, मंडियां लगी और वो कहते हैं जी सियासत का बादशाह खरीदने के लिए आ चुका है, मैदान में आ गया है, लूट कसूट के पैसे खजाने लेके आ गया है। उनको तो वो कुछ नजर नहीं आया कि जो सिंध में उन्होंने हाल किया, लेकिन उन्होंने क्या किया, जिन्होंने सिंध का हाल किया उनको कहा भाई अपने सदूके ले आओ। एक कोई डॉक्टर है उस पर कितने अरबों के केस, इनके और मिनिस्टर्स हैं अरबों के केस, कोई डीसी के खिलाफ केस चल रहा है, अरबों रुपए की, उसमें कोई मसला नहीं है, लेकिन उन्होंने सदूके दे दी, वहां पहुंचा दी और बेचारों को जमीन खरीदना शुरू कर दिए। और जिस तरह वो हटाई हमारी गवर्नमेंट, हमने उसी वक्त इनका मुतालबा था कि नया इलेक्शन कराओ। जैसे ही हटे तो हमने कहा ठीक है, अब जो हो गया सो हो गया, अब नया इलेक्शन का अनाउंस करो ताकि मामलात सीधे चले जो जैसे चल रहे थे। लेकिन कहने का मसला ये कि दिल में जिसके चोर होता है ना, वो तो आगे सीधे रास्ते पे चलेगा ही नहीं, वो कोई उल्टा सीधा रास्ता ढूंढेगा, जैसे इन्होंने ढूंढा। आज जो जितनी कैबिनेट है उसमें तकरीबन 90% मेम्बरान केस है, और केस कौन से, सबके करप्शन के केस, वो भुगत रहे, कोई परवाह नहीं है किसी को। इनके वजीर खारजा बने, दुनिया के चक्कर लगाए जा रहे हैं, खर्चे हो जा रहे हैं, कोई परवाह ही नहीं है उनको। कि कल ही मेरी रात को एक मेरे दोस्त से बात हो रही थी, अमेरिका ह्यूस्टन गए ये, और कहते हैं उनको 1 मिलियन रुपया उनको मिला कि एक वो आ रहा है, और कहते हैं उनको शर्म का मकाम था, यकीन करें, रात को भी मैंने उनसे बात, कहता है यार
اور کتنا فرق آ چکا ہے. ایک عمران خان تھا, لوگوں کا اس پہ اعتماد تھا, لوگوں سے ان کا لگاؤ تھا, تو ایک سلسلہ چلتا آ رہا تھا. یاسر بھائی, ہماری معیشت اس وقت کہاں تھی, آج کہاں چلی گئی ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کہہ رہے کہ $7 ارب ہے, یہ تو لوگوں کے ریزرو رکھے ہوئے ہیں. بظاہر تو ہم نیگیٹو چلے گئے, لیکن ان کو پرواہ ہی نہیں ہے. خزانہ صاحب کہتے تھے کہ IMF نہیں آئے تو نہیں آئے, تڑی لگا دیتے, اسی دن اسٹاک ایکسچینج 400-500 پوائنٹ نیچے چلی جاتی ہے, لوگوں کا پیسہ برباد کر دیتے. ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. سلیب زدگان کہ اب گورنمنٹ میں آپ آئے کریں, کچھ نہیں کر رہے, ان کو اپنی پرواہ پڑی ہوئی ہے. اس کے برعکس عمران خان کی مقبولیت کو آپ دیکھیں تو 13-14 جماعتیں ایک طرف ہیں, عمران خان اکیلا ایک طرف ہے. جہاں بھی الیکشن ہو رہے ہیں وہ جیت رہے. تو لوگوں کی مقبولیت آج بھی ہے. انہوں نے جتنا بھی کچھ کیا, کشمیر میں دیکھیں الیکشن ہوا, پاکستان تحریک انصاف ہر جگہ سے سرخرو ہوئی. پرسوں یہ گئے کشمیر میں, اگر بھائی آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ہے, اس نے کوئی آپ سے سوال پوچھ لیا تو کیا قیامت آ گئی کہ آپ نے اس کا سنٹورس ہی بند کر دیا. اور ان کے تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ بھائی اگر ہم چاہیں تو وہ وزیر اعظم صاحب اسلام آباد بھی نہیں آ سکتے. تو کیا یہ ملک توڑنا چاہ رہے ہیں؟ ان کے عزائم کیا ہے کہ کس اس ڈگر میں ملک کو لے کے آ گئے. پھر پہنچ گئے جی وہ وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس, چودھری شجاعت کے پاس بیٹھے ہوئے کہ جی ہم آپ کو دیں گے. وہاں ان کے زمین خریدنا شروع کر دیے کہ جیسے عمران خان. لیکن ہمیں امید ہے, عمران خان پاکستان کا واحد لیڈر ہے جس پہ جتنی بھی مشکلات آئیں پاکستان میں رہا, اس کو گولیاں لگی پاکستان میں رہا, اس کنٹینر سے گرا پاکستان میں رہا, علاج بھی اچھا علاج بھی یہی کروایا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں ان کے اوپر کیسز بنائے گئے, پاکستان میں رہا, دہشت گرد بھی بنا دے. اچھا ان کا کچھ سمجھ بھی نہیں آتی کہ ہم اس کو کہاں کیا کریں. ایک طرف کہتے ہیں کہ جی وہ یہودی ایجنٹ ہے, دوسری طرف کہتے ہیں نہیں طالبان خان ہے. اب یہودی اور طالبان کو بھی ملا دیتے, ایک طرف نہیں جاتے. پھر ایک طرف کہتے ہیں جی یوٹن لے لیتے, پھر کہتے ہیں نہیں ہٹ دھرم ہے اور ضدی ہے اور اپنی بات پہ ہو جاتا ہے. بھائی ایک طرف تو چلو نا, کچھ تو کہو. لیکن انہوں نے کچھ بھی الزامات دیے, جو بھی الزامات دیے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام ان کو اتنا شعور آ چکا ہے کہ جب سے سوشل میڈیا آیا ہے تو ہر چیز سامنے اور واضح ہو جاتی ہے. اگر ہمارے لوگوں نے دیکھیں جو معاملات ہمیں, جو عمران خان نے اپنا نظریہ دیا, ہمارے لوگ, ہمارا ورکر اس پہ کھڑا ہوا ہے. جہاں ماروسی سیاست کی بات آئی, شاہمود قریشی کی بیٹی کے ساتھ کیا ہوا, ہار گئی. ہمارے ہی لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو گئے اور عمران خان میں پہنچ گئے کہ بھائی ایسا نہیں ہوگا, آپ نے ہی کہا تھا. تو جہاں پاکستان تحریک انصاف میں غلط ہوتا تھا اس کو غلط کیا جاتا تھا. عمران خان کے قریبی ساتھی جہانگیر ترین آج کہاں ہے, ہمارے ساتھ نہیں ہے. علیم خان کہاں ہے, ہمارے ساتھ نہیں ہے. وہ کوئی الگ پارٹی بنانے کی سوچ رہے ہیں, لیکن ہوگا کچھ بھی نہیں ان کا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک سلسلہ چل رہا تھا 3.5 سال میں, ہم اچھا خاصا قرضہ اتار رہے تھے. اور قرضہ کیسے اتار رہے تھے کہ ہمیں عوام ٹیکس دے رہی تھی, ٹیکس کا ریشو بڑھتا چلا جا رہا تھا, اور ہمیں کبھی یقین تھا کہ 2000 اگر ہمیں 5 سال پورے کرنے دیتے تو آخری سال کا جو بجٹ ہوتا انشاءاللہ تعالی ہم اسی اپنے عوام کی ٹیکس کے پیسوں سے اتنے زیادہ ہوتے کہ ہمیں سرپلس میں چلے جاتے. اور ہم جا رہے تھے, لوگوں نے دیکھا, لوگوں کا اعتماد ہو گیا تھا. تو انہوں نے پتہ نہیں کیا ان کے دل میں آیا. بھائی آپ کہتے ہیں, رانا صاحب کہتے ہیں صبر کر لو, تو آپ صبر کر لیتے کہ 1.5 سال ان کو پورا ہونے. تو یہ کہتے جی مہنگائی بڑھ رہی تھی. بھائی عوام میں ہم نے جانا تھا نا, تو اس کا ہمیں امپیکٹ ان کا برا ملتا, لیکن یہ لوگ صبر کرتے. انہوں نے صبر نہیں کیا. انہوں نے کہا یہ تو بھائی ان کے منسٹرز کے سب کے بیان ہے, یہ تو عمران خان کے 10 سال ہمیں نہیں چھوڑے گا. اگر ابھی ہم یہ کھیل کھلاڑ زمین نہ خریدے تو یہ تو ہمیں عمران خان کے 10 سال. اور واقعی یہی ہونا تھا کہ 2028 تک, کیا آگے تک, جب تک حیات اللہ تعالیٰ, ہم تو کہتے ہیں لمبی زندگی عمران خان کو دے. اور یہ تو پی ٹی آئی ہی نہیں چل رہا تھا. آج بھی پاکستان کی عوام نے کر کے دکھا دیا ہے کہ عمران خان کی کال پہ جب بھی جاتے ہیں پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں اور ہمتن تیار بیٹھے ہوتے ہیں. 26 نومبر کو عمران خان نے کال کی, پورا پاکستان وہاں پہنچا. سردی کے دنوں میں مشکل حالات میں وہاں پہنچے. یقین کریں اگر عمران خان اگر چاہتا کہ ملک میں انتشار ہو, کہتا چلو جی اسلام آباد, انہوں نے کہا نہیں. کوشش تو کی گئی تھی لیکن نہیں کوشش دیکھیں, کوشش نہیں. انہوں نے کہا شروع میں کہہ دیا کہ اب ہم نے نہیں جانا آگے.
देखिए हमारी डिमांड है इलेक्शन। अच्छा, एक चीज़ का जवाब दीजिए, इंतखाबात में अगर देर सवेर होती है या अगर मुकर्ररा वक्त पर ही होते हैं तो क्या आपको लगता है कि पॉपुलैरिटी में कमी आएगी जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा है, या आपको लगता है कि 100% नतीजा आपके हक़ में रहेगा? क्योंकि ये भी बात हो रही है कि जितनी ताख़ीर होती जाएगी शायद पाकिस्तान में लोगों की जो याददाश्त है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। अभी आप देख रहे हैं जिस सड़क से आप आए ना, ये टूटी हुई है। ये इंतज़ार इस चीज़ का है कि जब बल्दियाती इंतखाबात में 1-2 रोज़ रह जाएंगे तो उस दिन इसका फीता काटा जाएगा, ताकि बिल्कुल उसी वक्त लोगों से वोट मांगने के लिए जगह थोड़ी सी ऐसी कोई बात नहीं है, पॉपुलैरिटी हमारी इंशाल्लाह ताला है। हमारे साथ वो ऐसे लोग जुड़े हैं कि जो कभी सियासत में आते ही नहीं थे। वो कुछ उनमें वोट डालते थे और कुछ डालते थे, नहीं डालते थे, बस चले जाते। उनको पता ही नहीं होता कौन हुकूमत पे आ रहा है, कौन हुकूमत कर रहा है। अब वो लोग कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनका सियासत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। वो फैमिलीज, वो लोग उसके साथ जुड़ के हैं, इमरान खान के साथ खड़े हैं और वो हटने वाले नहीं है, वो मुल्क की हाथ है। इसी तरह इमरान खान की ही वजह से हमने तो अपने 75 साल जो मुल्क को आज़ाद होते हुए देखा, या जितनी मेरी एज है, मैंने अपनी एज में जितना देखा, ऐसा तो कोई लीडर हमें नहीं देखा कि जिसके लिए पूरी दुनिया में लोग निकल रहे हो। कोई तो खास बात है कि पूरी दुनिया के पाकिस्तानी जो ईद पे भी इकट्ठे नहीं होते और वो इमरान खान के लिए पूरा जितने भी उस खित्ते में रह रहे होते सारे बाहर आए। वो समझ रहे होते हैं जिसमें एक मैच और होता है, खिलाड़ी और तरह का सोच रहा होता है, तमाशाई जो ऊपर बैठे होते हैं उनको पता होता है कौन गलती कर रहा है, कौन क्या कर रहा है। तो वो लोग इसी वजह से जब रोशन डिजिटल अकाउंट खोला गया तो लाखों डॉलर पाकिस्तान में आना शुरू हो गए और हमारी मईशत को और बूस्ट मिला। इन्होंने वो चीज भी तोड़ दी। हमने उसके बदले उनको क्या कहा था कि जी हम आपको वोट का हक देंगे और आप इलेक्शन भी लड़ सकते हैं। दुनिया में ऐसा होता है। हमने उनको ये कहा, उनके उसके बरक्स हमने कहा आप हमें डॉलर भेजो, ये हुंडी वुंडी खत्म करो। उन्होंने लब्बैक किया, इन्होंने उस चीज को तोड़ दिया। इनको खौफ कि अगर हम उसको ईवीएम वोटिंग में आ गए तो हमारा तो काम ही खत्म हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। इसी तरह हम जो बल्दियाती इलेक्शन में आ जाए, हम चीख के कह रहे हैं सिंध में जी बल्दियाती इलेक्शन कराएं, ये भागते चले जा रहे हैं। मैं आता हूँ इस मौजू के ऊपर आता हूँ। अब ये जो भागने वाली बात है ना, जो जगह जगह इस बारे में नारे जो है वो दर्ज हैं, हर जगह लिखा हुआ है कि भागो मत और इलेक्शन की तरफ जाओ, और ये क्यों राह फरार जो है वो अख्तियार की जा रही है। मेरे ख्याल में इस पे बात करने से पहले एक ब्रेक छोटी सी ले लेते हैं। ब्रेक लेके जब वापस आएंगे तो फिर इस मौजू के ऊपर भी गुफ्तगू की जाएगी। आप देखिए हमारा प्रोग्राम। ब्रेक से वापसी पर आपको खुशामदीद कहेंगे, और ब्रेक पे जाने से पहले मौजूद गुफ्तगू इंतखाबात के हवाले से था, और एक और बड़े अहम इंतखाबात जिनको समझा जा रहा है वो हैं ये जो बल्दियाती इंतखाबात हैं, इसके हवाले से बात हो रही थी। ब्रेक पे जाने से पहले ये मौजू ऐसा था जिसके ऊपर बात करना बेहद ज़रूरी है। रंजा फरमाइएगा, इरफानुल्लाह नियाज़ी साहब ने कहा कि ये जो राह फरार इख्तियार की जा रही है आम इंतखाबात से और ख़ास तौर पे बल्दियाती इंतखाबात से, इसका क्या मकसद है? और अगर जो पिछले अज़ला में इलेक्शन हुआ उसमें जो कामयाबी का जो तनासुब था वो आपके हक़ में रहा, 100% ही आपके हक़ में रहा है, तो ये जो बाकी मानदा जो अज़ला रह गए, कराची, हैदराबाद और इस तरह छोटे और भी हैं, तो इसमें क्यों इतनी ताख़ीर की जा रही है? समझना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कि जवाब तो ये पेश किया गया कि सैलाब से मुतासरा जो इलाके हैं या जो सूरत हाल है उसके पेश नज़र सब कुछ किया गया है, लेकिन वहाँ तो मामलात जो हैं वो दूसरे हैं और शहरी इलाकों में अक्सर मुख्तलिफ हैं। तो फिर क्यों ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं? क्या इस बात का खौफ है कि जैसे वो दावा कर रहे हैं कि हमारी पोजीशन जो मुस्तहकम हो रही है, हम दिन ब दिन मजबूत हो रहे हैं, तो आवामी जो आरा है वो हमारे हक़ में होगी या उनका वोट जो है वो हमारे हक़ में होगा? फरमाइए। यासिर भाई, मैं पहले तो अपने इरफान भाई की एक बात का जवाब दूँ। इन्होंने कहा जो बाहर मुल्क में रहते हैं उनको वोट का हक हम लेकर आ रहे हैं। देखिए, वो हमारे भाई हैं और हम उन्हें कदर की निगाह से देखते हैं। और मैं आपको बताता चलूँ, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, शेख जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब प्राइम मिनिस्टर थे, ये उन्हीं की पॉलिसी का नतीजा है जो लोग बाहर बैठे हैं और रोज़गार वसूल कर रहे हैं। उन्होंने ही ये कोशिश की थी, तो हम उनके दुश्मन नहीं, वो हमारे भाई हैं। बात यह है कि आज जब आप सर्वे करें तो सैकड़ों फैमिलीज़ हैं जो वहीं रह रही हैं, उनका मरना जीना वहीं है, पाकिस्तान में उनका कोई लेना देना नहीं है। जब पाकिस्तान में उनका कोई लेना देना नहीं है तो वोट का हक भी वो नहीं रखते, एक बात। दूसरी बात यह है कि मैं आपको ये बताता चलूँ
کہ خان صاحب کے پرانے کلپس نکال کر دیکھیے، وہ اپنے بیانات میں یہی کہتے تھے کہ جی اوورسیز کو ووٹ کا حق نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس لیے کہ ان کا پاکستان میں اب کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے رشتہ داریاں ہیں، وہ ہر جگہ ہوتی ہیں. یہ رانا صاحب مجھے ذرا تصحیح کیجیے گا اس چیز کی، کس موقع پر یہ بات کہی ہے؟ کیونکہ میں گزارش کروں میں بیان میں سے لے کے اور آگے سے سب سے زیادہ جو تعاون کیا نا پاکستان تحریک انصاف میں اوورسیز، میں کسی پروگرام میں آپ کے آؤں گا، میں باقاعدہ وہ کلپس لاؤں گا اور آپ اس کلپس کو باقاعدہ یوٹیوب سے اٹھائیے اور پھر دکھائیے کہ خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں. خان صاحب تو یہ بھی کہتے تھے کہ کسی بھی ادارے کے سربراہ کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے. خان صاحب نے دی. دیکھیے بات یہ ہے، میں آپ سے گزارش یہ کروں کہ ابھی کہتے ہیں نا کہ یو ٹرن، دیکھیں خان صاحب نے صبح اپنا اسٹیج پہ کھڑے ہو کے جو الفاظ ادا کیے اور شام کو جب ان سے سوال کیا آپ لوگوں نے تو انہوں نے کہا کہ وہ حرف آخر تو نہیں تھا، وہ تو یو ٹرن تھا. تو دیکھیے یہ پرانی باتیں نہیں ہیں، یہ نئی باتیں. ایک جملہ اور، یہ جس کو یو ٹرن کہہ رہے ہیں، آپ نے کہا کہ حرف آخر نہیں ہوتا، مجھے یاد آ گئی آپ کے لیڈر رہنما بھی متعدد مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں اور کر کے دکھا چکے ہیں کہ کوئی بات حرف آخر ایک منٹ سب کو موقع دیا جائے گا. آپ سن بھی لیں نا، ذرا سا انٹرپٹ نہ کریں. دیکھیے جی خان صاحب ہی تو کہہ رہے تھے وہ سب غلط لوگ ہیں اور میں اچھا آدمی ہوں اور میں ایک اچھی پالیسی لاؤں گا، تو وہ تو تھے ہی غلط. تو آپ اس غلط کی روش کو کیوں اپنایا آپ نے؟ ٹھیک ہے، آپ میں اور ان میں کیا فرق رہا؟ آپ کہہ رہے تھے کہ جی پاکستان میں اتنا پوٹینشل ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا، اور میں گیا تو خودکشی کر لوں گا. تو آپ چلے گئے. بھئی وہی غلط لوگ تھے جو جا رہے تھے، تو آپ اچھے آدمی تھے، آپ کیوں گئے؟ ٹھیک ہے جی. بات یہ ہے کہ میں نے آپ سے پھر وہی کہا کہ وہ خان صاحب ہم نے کب کہا کہ وہ پاپولر آدمی نہیں ہے؟ بھئی دنیا کا پہلا پاپولر آدمی ہے جو گھبرا بھی رہا ہے، پریشان بھی ہے. کرا الیکشن. بھئی آپ پاپولر آدمی ہیں، آپ کی پاپولرٹی کو کوئی نہیں چھین رہا. آپ 19 حلقوں میں الیکشن لڑے، 17 جیت لیے. آپ نے 8 حلقوں میں الیکشن لڑے، 6 جیت لیے، 7 جیت لیے. اس بات کی دلیل ہے کہ آپ پاپولر آدمی ہیں. تو اس کے بعد بھی آپ پریشان ہیں، اس کے بعد بھی آپ جو ہے نا سمجھ لو کہ گھر پہ جا ہی نہیں رہے، آپ روڈ پہ لیٹے ہوئے. آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے تاریخ کے سب سے زیادہ جلسے کر ڈالے، کیا جلسے فری ہوتے ہیں؟ آپ نے اس قوم کے پیسے کا ضیاع کیا، کیوں کیا؟ آپ 8 حلقوں میں خود ہی الیکشن آپ نے اپنے نام سے لڑا. آپ کو تو اپنے ہی لوگوں پہ اعتماد نہیں ہے. آپ نے قوم کے پیسے کا بھی نقصان کیا، کیوں کیا؟ یہ کوئی اچھے لیڈر کی شان نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی. بات یہ ہے کہ اب آئے بلدیاتی الیکشن. بہت اچھی بات کی آپ نے. جب 2018 میں خان صاحب بلدیاتی الیکشن اپنا قومی الیکشن لڑ کر آئے، تو اس میں آپ مجھے بتائیے جو یہ کرپٹ اور چوری، بالکل ہاں سب لوگ غلط تھے. تو اس وقت جو خان صاحب جہانگیر ترین اور ان کے رفقا وہ جہاز میں بٹھا کے اور سب کو پٹے پہنا رہے تھے، تو وہ کیا کر رہے تھے؟ کیوں لے کر آ رہے تھے؟ کیا وجوہات تھی؟ یا اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو بولیے. تو آپ جس کی برائی کر رہے ہیں وہ عمل آپ نے اپنایا، کیوں اپنایا؟ وہ غلط عمل تھا، آپ نے کیوں اپنایا؟ نہیں اپنانا چاہیے تھا. بلدیات جب آپ الیکشن میں وزیر اعظم پاکستان بن گئے تو سب سے پہلے آپ نے خیبر پختونخوا اور پنجاب کی لوکل گورنمنٹ سسٹم کو خیر باد کہہ دیا. جن کے 2.5 سال رہتے تھے آپ نے ان کو خیر باد کہہ دیا، ان کو ختم کر دیا. بھئی آپ جمہوریت کے چیمپئن تھے، آپ تو لوکل گورنمنٹ کی بساط کی بات کرتے تھے، آپ نے کیوں اس کو لپیٹا؟ سپریم کورٹ کا آرڈر آیا کہ جی آپ جو ان کے 2.5 سال رہتے ہیں اس ڈوریشن کو پورا کیا جائے اور ان کو بحال کیا جائے. آپ نے نہیں کیا. ٹھیک ہے جی. آپ نے شب خون مارا لوکل گورنمنٹ پہ، آپ نے مارا، ہم نے نہیں مارا. ہم نے اس کا ٹائم ڈوریشن پورا ہونے دیا. سندھ میں پورا ٹائم ہوا، جو اس کے 4 سال یا 5 سال تھے وہ پورے کیے. بالکل الیکشن ہونے چاہیے، اور بلدیات جمہوریت کی نرسری ہے اور وقت پہ ہونے چاہیے. لیکن خیر حالات یا جو بھی چیزیں وہ ہوئی اس میں دیر سویر ہوتی ہے، اور ہمیں اس چیز سے قطعی خوف نہیں ہے کہ جی پی ٹی آئی کا میئر بنے،
तहरीक इंसाफ का या MQM का मेयर बने या पीपल्स पार्टी का मेयर बने, हमें सबको गले लगाना है, सबको साथ लेके चलना है। और 15 जनवरी को इलेक्शन अनाउंस हो चुके हैं, इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। क्योंकि जो देर हुई है वो सिर्फ इसी, कभी हल्का बंदी का इश्यूज था, कभी सैलाब आ गया, तो इस वजह से ये इश्यूज हुए हैं। और मैं समझता हूँ, ये मेरी अब ज़ाती राय है, कि इसमें देर नहीं होनी चाहिए थी, वक्त पे इलेक्शन करा देते। लेकिन बहरहाल देर आए दुरुस्त आए। अब 15 जनवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं, इससे कोई नो डाउट कि जी तहरीक अवाम है, अगर तहरीक इंसाफ को वोट देती है तो हम तो मना नहीं करेंगे, वेलकम। तहरीक इंसाफ के लोग हमारे भाई हैं, हम तो नफरत नहीं रखते। हम तो देखिए रिकंसिलेशन, मोहब्बत सियासत है, सियासत में अनापरस्ती नहीं होती। अवाम आपको वोट देगी, आप हमारे भाई हैं, हम आपको सलाम करेंगे, आपको इज्जत मिलेगी, आइए बैठिए। पीपल्स पार्टी को वोट मिलता है, आप पीपल्स पार्टी को एक्सेप्ट करें। MQM को वोट मिलता है, हम MQM को एक्सेप्ट करेंगे। हम तमाम लोगों को, देखिए शहर की भलाई के लिए सबको एक साथ हमें चलना होगा। आज मैं भी बैठ के तारीफ कर रहा हूँ, आप भी तारीफ कर रहे हैं, आवाम भूखी मर रही है। मैंने कहा ना भाई, मैं भी तारीफ कर रहा हूँ, आप भी तारीफ कर रहे हैं, हम सब तारीफ कर रहे हैं, आवाम भूखी मर रही है। बड़ी मतलब एक जवाब तो आपने देना है ना, ये बात तो दुरुस्त है कि मैं तो आपसे बता तो रहा हूँ कि जी मैं भी तारीफ कर रहा हूँ, नहीं किया जाता, तो बल्कि दोनों इस चीज के कायल हैं कि ये तो होना है, लेकिन करेंगे तो आप। सर मैंने आपसे कहा ना कि 15 जनवरी को अनाउंस हो गया है, इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। अच्छा, ये बड़ा अजीब इत्तेफाक है कि जब भी अदालत कहती है उसके बाद ही अनाउंस होता है, उससे पहले तो कभी किसी को तौफीक हुई ही नहीं। देखिए जी, मैं आपको बताऊं, मैंने अभी एक जुमला अपनी राय दी थी आपको। मैंने कहा था कि इसमें ताखिर नहीं होनी चाहिए थी, इलेक्शन होने चाहिए थे, क्योंकि देखिए इसमें हमें इंतजार नहीं करना चाहिए। हमने आपसे कहा ना कि देखें गलतियां पहले सारे लोगों ने नहीं होनी चाहिए, पहले लोगों ने की थी। मौजूदा निज़ाम बहुत अच्छा आया था 2018 में, उसमें तरमीम क्यों नहीं की। फिर दूसरी बात, उन्होंने एक बात बड़ी अच्छी की कि जी वो सारे चोर थे, लुटेरे थे। जनाब आपने जब इख्तियार लिया था तो आपका नारा ये था कि मैं एहतसाब करूंगा जी, और मैं इंसाफ करूंगा, और तहरीक इंसाफ आपकी जमात का नाम था। तो जनाब मुझे बताइए 3 साल 7 महीने में किसका एहतसाब किया आपने अक्रॉस द बोर्ड? मैं ये नहीं कहूंगा कि इसको छोड़े उसको पकड़े, किसका एहतसाब आपने किया? आपने किसी का एहतसाब अपने लोगों को नाराज कर सर, वो किसी का करीबी रुफ़का थे। देखिए मैं कह रहा हूँ इसमें एहतसाब के अमल में, एहतसाब के अमल में मैं अपनी बात कर रहा हूँ, एहतसाब के अमल में मेरा भी एहतसाब होना चाहिए। मैं बैठा हूँ, मुझसे शुरू होना चाहिए। तो बात यह है कि क्यों नहीं किया आपने? मुस्कुराहट की वजह जो है सिर्फ इसी में, इसको छोड़ दूंगा नहीं, उसको पकड़ूंगा नहीं, और वो घर चले जानना चाहता हूँ। देखिए मुस्कुराहट की वजह तो इनकी बातें तो बड़ी ऐसी अजीब और गरीब है, समझ नहीं आ रही। नहीं, बातें से तो हम सब इत्तेफाक करते हैं, सही 100% सही है कि ऐसा होना चाहिए। सिंध के लोगों ने जिस वडेरे का दरवाजा तोड़ा रात को, वहाँ राशन निकला, खेमे निकले, जो इमदादी सामान निकला जो बाहर से आया, हर वडेरे के उसमें। और बेचारी आवाम आज भी यकीन करेंगे तरस रही है रोडों पे। कल एक वाकया क्या हुआ कि ट्रक गिर गया उनके ऊपर, तो वो बिल्कुल बेयारो मददगार पड़े हुए हैं। और मैं कहता हूँ इनकी वडेरा शाही कहाँ चली जाती है? बचाए सिंध को, लोगों को बचाए। इनको वोट देते हैं वो, और इनको बिल्कुल पुरसाने हाल छोड़ दिए। हम जब हेल्थ कार्ड लेकर आए, हालत तक पहुंचे, तो इनको ये कहते हैं, बड़ी अच्छी बातें कर रहे थे कि भाई इनको करना चाहिए। हम जब हेल्थ कार्ड हम जब दे रहे थे 10 लाख इंश्योरेंस का, वहाँ पे हमने थर में कुछ इलाकों में दिया। इन्होंने कहा कि आप तो दे नहीं सकते, 18वीं तरमीम है, आप यहाँ क्यों काम कर रही है? हमें रोक दिया गया। इसी तरह बहुत से मामलात में हम जब आगे करने के लिए कुछ किया, इन्होंने कहा जी आप लोग नहीं कर सकते, हमें पैसे दे दें। इनका वतीरा सिर्फ पैसा। अच्छा भाई साहब जो बात कर रहे हैं ना कि जी जहांगीर तरीन भी पट्टे पहना रहा था, तो उनके लिए इनको बता दूं कि वो जितने आजाद लोग थे उनको हम ले रहे थे, अपने उसमें दावत देते थे, उनको वेलकम करते थे, वो आते थे। कम से कम हमारे लोगों में किसी ने ये नहीं कहा। इनके तो मिनिस्टर ने कह दिया कि जी सिंध के वडेरे जो है हारियों की जमीनों का पानी चोरी करके अपनी जमीनों में ले जाते हैं। नादिर मकसी ने फ्लोर में कहा। तो ये तो हालत है इनकी सिंध में। अच्छा इलेक्शन जो बलदियाती इलेक्शन है, वहां से डेट तो आ जाती है, अब ये फिर ढूंढ रहे होंगे अब क्या। हम कभी कहते हैं जी हमारे पास सिक्योरिटी का मसला है, हाँ जी वहाँ इस्लामाबाद में पुलिस भेज देते हैं, लाखों रुपए का बजट उसमें लगा दिया कि वहां आप चले जाए, इलेक्शन हमें नहीं करवा रहे, हमें पास तो सिक्योरिटी नहीं है, पुलिस नहीं है। तो अभी भी हमें कभी शक है
کہ 15 جنوری سے پہلے دسمبر یکم یا کچھ ہفتے میں یہ اس سے رائے فرار اختیار کریں گے اور اس کو آگے لے جائیں گے. اب تو عدالت کا فیصلہ ہے، تاریخ تو الیکشن کمیشن نے لیکن announce کوشش کر دی. کریں گے، یہ ہوتا ہے اس سے اوپر عدالت میں چلے جائیں یا کچھ بھی کوئی بہانے بازی انہوں نے کرنی ہی کرنی ہے. ممکن نہیں، اب آپشن ختم ہو گیا ہے. اللہ کرے ایسا ہے. اگر ایسا ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ میئر کراچی آپ کو تحریک انصاف کا آئے گا. عوام ان سے محبت کرتے ہیں. آپ نے الیکشن دیکھ لیے. لیکن کیا کراچی کے لوگ یہ تمام چیزیں بھول چکے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں ایم این اے ایم پی ایز جو منتخب کروا کے صدر پاکستان، وزیر اعظم اور پھر وہ نہیں بولے، ایسے نہیں بولے. کیوں پلٹ کے کراچی نہیں کی دیکھا؟ عوام جو ہے وہ کیا عمران یہ خان کو سوال دیکھ نہیں رہی کریں ہے. گے؟ گلا نہیں کریں گے؟ گلا کراچی کرتے کی ہیں، عوام کیوں گلا نہیں کر یہ بات بھی رہے کرتے؟ ہیں، سوشل میڈیا پہ گلا ہو بھی رہا ہے، لیکن کراچی کی عوام آج بھی عمران خان کو دیکھ رہی ہے. ان کو کیسے بھلا دیں کہ خان صاحب جو ہے وہ یہاں پر آ کر ایک رات انہوں نے یہاں پر نہیں گزاری. آپ میں تصویریں آئی ایسی زبردست تصویر ہے کہ ایک ٹینٹ میں 13 جھنڈے لگے ہوئے ہیں اور ایک ٹینٹ میں اکیلا پاکستان پی ٹی آئی کا جھنڈا لگا ہوا ہے اور جیت گئے ہم لوگ. پھر 2 الیکشن ہوئے، جس طرح ایک سیٹ پہ ایک ہار گئے اس میں اور جس طرح ٹھپے مارے گئے اور جو جیت گئے اس میں بنڈل پکڑے گئے اس کے ثبوتوں کے ساتھ گوٹھوں میں، وہ جس طرح جیتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے. باقی جتنے بھی عمران خان 4 سیٹوں میں آئے سارے ہم جیت گئے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کس کی پاپولیرٹی ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم تو کام کو لوگ یکساں بھول جائیں گے، نظر انداز کر دیں گے. نہیں ہم تو یقین عوام پہ کر رہے ہیں نا. عمران خان عوام میں نکلا ہے کہ بھائی میں ٹھیک ہے عوام میں جاؤں گا. وہ عوام میں نکلا ہے، عوام نے ان کو ویلکم کیا، عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے. ہم کہتے ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ دی جائے تاکہ جو ہو سامنے آ جائے ہر چیز. ٹھیک ہے، اور تو کوئی معاملات نہیں ہے. باقی جہاں تک رہی مہنگائی، یہ لوگ ریلیاں نکالا کرتے تھے مہنگائی کے خلاف، اب سارے خاموش ہو کے بیٹھ گئے کہ ان کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے ملک کے ساتھ جو ہوتا رہے. عوام دوائیاں ختم ہوتی جا رہی ہیں. اچھا امپورٹ کے بلز سائن نہیں کر رہے. 3 سے 4 ہزار کنٹینر پورٹ پہ پڑے ہوئے ہیں لوگوں کے، جو بیچارے لوگ رل گئے. اتنا پورٹ ڈیمیج اتنا ان پہ لگ چکا ہے، پینلٹیز لگ چکی ہے کہ وہ بیچارے لوگ کہہ رہے ہیں ہم کریں تو کریں کیا. اب تو دوائیں کمپنی والے کہہ دیا تھے ہمارے پاس تو بھائی 1.5-2 مہینے کا وہ اسٹاک رہ چکا ہے، ہمارے وہ ریلیز کریں. نہیں کریں، ان کو پرواہ ہی نہیں ہے. اوپر تڑی لگا دیتے ہیں آئی ایم ایف کو. تو یہ حالات ہیں، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہم نے کس چکر جانا ہے، کہاں جانا ہے. مشورے لینے لندن پہنچ جائیں گے. لندن سرکار یا آ نہیں رہی کہ جی میں نے تو جانا نہیں. ارے بھائی کی آپ کے بھائی کا وزیر اعظم ہے بھائی، اب تو آ جاؤ. لیکن نہیں آنا. آ رہے ہیں. چلو اللہ کرے آ جائیں، لیکن ہمیں نہیں پتا یہ آئیں گے. یہ نہیں آئیں گے. یہ جب تک ان کو کوئی بالکل سیڑھی ایسے رکھ کے نہ دی جائے نا، جیسے انہوں نے سیڑھی رکھوائی تھی جانے کے لیے، یہ کہہ رہے ویسے ہی سیڑھی ہمارے رکھی جائے تو ہم واپس آئیں. یہ نہیں آئیں گے. جیسے ہی عمران خان، اچھا باقی جو ہے وہ سیاست کے کنگ صاحب، وہ انہوں نے سارے کیس اپنے ختم کروا لیے. بڑے پریس کانفرنس کر رہے تھے کہ جی میرے سارے کیس ختم ہو گئے اس کے اندر. تو بھائی تو کہاں، جب ہمارا دور میں احتساب کی بات کر رہے تھے، جب ہم احتساب کر رہے تھے، یہ سارے کوئی اسپتالوں میں چلے گئے، کوئی ملک سے باہر میں چلے گئے. اپوزیشن کو اٹھا کے سارے پنجرے میں ڈال دی. ہم نے تو کراس آف دا سب میں کیا، اپنے ہی لوگوں میں بھی کیا، ہمارے لوگوں میں بھی ہم نے کیا، ان کے لوگوں میں کیا. بیچارہ ایک جا رہا شریف آدمی گاڑی میں سے اس کے نارکوٹکس کا کیس ڈال دیا. یہ کون سا احتساب تھا؟ تو یہ سارا چیز چلتی آئی. انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا وقت پاکستان کا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان کی قیادت میں ہوگا. چلیں سب کے لیے بہتری کی دعا کر رہے ہیں. وقت کیونکہ ختم ہو گیا ہے رانا صاحب، میں بڑا شکر گزار ہوں. نہیں آپ کی مہربانی. بلی کو خواب میں چھینچڑے نظر آتے ہیں، وہ دیکھنے نہیں چاہیے. اور عمران خان پتہ چلے گا، عمران خان صاحب کو آپ بلدیاتی الیکشن میں قائد نہ رہیے گا، حیثیت کا پتہ چل جائے گا، آپ بلدیاتی الیکشن معلوم ہو جائے گا. ہم بتا چکے عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میدان میں آئیں، عوام کو سوچنا ہوگا. عوام سوچ چکی ہے، عوام نے سوچا ہوا ہے. وزیر اعظم دیا، عوام نے سوچا ہوا ہے. وقت ختم ہو گیا. بہت شکریہ. تبھی تو یہ بدل رہا ہے، تبھی تو تبدیلی آ رہی ہے. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا اور دعا یہی کرتے ہیں، امید یہ کرتے ہیں کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہتر وقت لے کر آئے. بہت تکالیف اور مشکلات جھیل چکے ہیں اور خدا کرے کہ وہ وقت آئے کہ جب معاشی بحران ہو یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو اور ایک ایسی صورتحال پیدا ہو کہ یہ جو قرضے اور یہ جتنی بھی صورتحال ہے اس کی پھر کبھی بات نہ ہو. اسی بات کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے. کل انشاءاللہ پروگرام میں ملاقات ہوگی. محمد یاسر کو اور ہماری ٹیم کو دے اجازت. اللہ نگہبان.